बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। फैसल अब्बासी हाज़िर खिदमत है। कल के वीलॉग में मैंने बहावलपुर यूनिवर्सिटी का जो स्कैंडल है इस पर बड़ी डिटेल गुफ्तगू की थी और आज भी एक ख़बर है जो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। और कल जो मैंने सवाल उठाया था कि क्या वजह है यूनिवर्सिटी के चांसलर गवर्नर पंजाब बलीगुर रहमान साहब इस मामले को नोटिस में नहीं ला रहे, वो इस पर बात नहीं कर रहे, और क्या वजह है कि वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब जो हर बात पे नोटिस लेते हैं वो इस मामले पे नोटिस नहीं ले रहे हैं। कुछ छान पटक की है और इसमें जो तारिक बशीर चीमा साहब हैं उनका क्या किरदार है इस सारे मामले में। इस छान पटक के बाद आज मैं कुछ इत्तलात आई हैं मेरे पास, आगे चल के मैं आपके साथ शेयर करूंगा कि ये रीज़न्स क्या है इनकी खामोशी की और तारिक बशीर चीमा साहब का किरदार इसमें क्या है। एक और इम्पॉर्टेंट बात है जो मैं आपसे करना चाह रहा हूँ, वो बेसिकली आज ख्वाजा आसिफ साहब की जो स्टेटमेंट सामने आई है उससे मुतालिक मैं बात करूँगा। कानून साजी हो रही थी आज, इलेक्शन एक्ट में तरमीम थी, कुछ और भी बिल थे, पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास था और जो इलेक्शन से मुतालिक तरमीम थी उसको लेकर हुकूमती और अपोजिशन के दोनों अरकान ने एतराज़ उठाया और जिसके बाद इसको मुअख्खर कर दिया गया। अब कल में या आने वाले दिनों में इस पर मंजूरी ली जाएगी। दूसरा इंतहाई अहम मामला ये कि ख्वाजा आसिफ साहब ने ये कहा कि जो अखलाक बाख्ता औरतें हैं वो हमें सैनिटी पे लेक्चर ना दें। उन्होंने बिलखुसूस इशारा किया पीटीआई के जो सेनेटर्स वहाँ पे मौजूद थे, एमएनएज़ मौजूद थे, कहा कि ये एक ऐसे शख्स की बाक़ियात हैं, ये ऐसे शख्स का कूड़ा करकट बचा है कि जो इससे पहले आर्मी चीफ़ को बाप कहा करता था। और ये सारी जब डिस्कशन हुई फिर इस पर एहतजाज भी हुआ, स्पीकर साहब ने उनके जो अल्फाज थे उनको एक्सपेंच भी किया। अली ज़फ़र साहब वहाँ मौजूद थे, उन्होंने ये कहा कि पार्लियामान और पार्लियामेंटेरियंस को भेड़ों की तरह हाँका जा रहा है, ये भी नहीं पता कि कहाँ जाके ज़बा होना है। ये लफ्ज़ जो भेड़ें हैं इसको भी एक्सपंज किया गया, इसको भी हज़फ कर दिया गया। लेकिन इम्पॉर्टेंट बात ये है कि ख्वाजा आसिफ साहब ने जब स्टेटमेंट दी तो उन्होंने ये क्लैरिटी भी दी कि अगर मैं मज़ीद कोई बात करूँगा तो यहाँ पे विमेन एम्पावरमेंट का इशू आ जाएगा, ख़ातीन की बात आ जाएगी। लेकिन वो अपनी बात कर गए। ख्वाजा आसिफ साहब का ट्रैक रिकॉर्ड आपको ज़रूर याद होना चाहिए। इन्होंने शीरी मज़ारी साहिबा को भी पार्लियामान में खड़े होकर ट्रैक्टर ट्रॉली कहा था और फिर उसके बाद मुआफ़ी मांगी थी। ख्वाजा आसिफ साहब ने आज फिर ऐसी बात की है। आप मुल्क के वज़ीर दिफ़ा हैं, आप सीनियर सियासतदान हैं, आपका ताल्लुक़ एक ऐसी जमात से है कि आपकी पार्टी की जो चीफ़ ऑर्गेनाइज़र हैं वो भी एक ख़ातून हैं। मैं इसको ख़ातीन वाले रंग की तरफ नहीं लेकर जा रहा, लेकिन मुझे समझ नहीं आती कि ख्वाजा साहब इस तरह डायरेक्ट हिटिंग करने से या किसी लेजिस्लेटर को कूड़ा करकट कहने से आपको क्या हासिल होगा, ये मेरी समझ से बाहर है। बहरहाल बात ऐसी कोई ना कोई ख्वाजा साहब कर देते हैं और फिर आज उन्होंने शर्म व हया की बात भी की है। सो मैं समझता हूँ कि ये नहीं होना चाहिए था। ख्वाजा साहब को अपने ख़यालात को रिविज़िट करना चाहिए। वो ये समझते हैं कि उनसे गलती हुई है तो इस पे वो मुआफ़ी मांगें, क्योंकि ये मामला अब जो उनकी जमात के नज़रियात की हामी या ख्वाजा साहब की सियासत की हामी जो ख़ातीन हैं वो भी इस मामले को लेकर उन पर तनकीद कर रही हैं और ये मामला उठेगा। पाकिस्तान के अंदर कुछ मामलात ऐसे हैं, वैसे तो मैं समझता हूँ कि बतौर महज़्ज़ब शहरी हम जितनी ख़ातीन हैं हमें उनकी इज़्ज़त एहतराम को ज़्यादा ख़ातिर में लाना चाहिए, लेकिन पाकिस्तान के अंदर कुछ मामलात ऐसे हैं कि आप उनको नहीं छेड़ सकते, या आप अगर छेड़ें भी तो आपको बहुत तहज़ीब में रहना पड़ता है। मैं समझता हूँ कि आज ख्वाजा साहब से कहीं ना कहीं तहज़ीब का दामन ज़रूर छूटा है और इस पर उन्हें अपने ख़यालात पर नज़रसानी करते हुए मुआफ़ी ज़रूर मांगनी चाहिए। जो बहावलपुर यूनिवर्सिटी की बात मैंने शुरू में की थी, जो स्कैंडल सामने आया उसमें अब तक की जो रिपोर्ट्स है उसके मुताबिक यूनिवर्सिटी की बच्चियां जो ज़्यादातर प्राइवेट हॉस्टल में मुकीम थी वो तकरीबन उनसे मुतालिक जो इंकशाफात हो रहे हैं, मनशियात का इस्तेमाल, इनमें आइस का इस्तेमाल, चर्स का इस्तेमाल, शराब नोशी, डांस पार्टी, बाहर जाना, डेट्स पे जाना, नंबर लेने के लिए, पास होने के लिए हिरासत का शिकार होना, ये सब मामलात हमने देखे हैं। एक तो वो टेक्निकल सी बात है, ये जो उम्र होती है जब आप यूनिवर्सिटी कॉलेज में होते हैं तो 90-95% लोग उम्र के उस हिस्से में होते हैं कि जिसको हम कह सकते हैं कि ये अंधी उम्र है, ये बावली उम्र है। और फिर अगर आपको कोई पैम्पर करने वाला भी हो और आपकी ख्वाहिशात जो यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएट होने के बाद, किसी शोबे में मेहनत करने के बाद, नाम बनाने के बाद पूरी होनी थी, वो बड़ी आसानी से पूरी होने लग जाएं तो इंसान इस बहकावे में आ जाता है। फिर जब आप गांव से, देहात से, दूर दराज इलाकों से उठ के एक बड़े शहर में आते हैं तो वो माहौल भी इंसान को अपने शहर में लेता है
اور انسان کہیں نہ کہیں جا کے بھٹکتا ضرور ہے، لوگ بھٹک جاتے ہیں، لیکن میرا سوال جو ہے وہ ان لوگوں سے ہے کہ جو ان لوگوں کو بھٹکاتے ہیں، ان کو بہکاتے ہیں۔ اجاز شاہ کا آپ نے ویڈیو پیغام سنا جس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ ہر ڈپارٹمنٹ کے 5 میں سے 2 یا 3 لوگ ملوث ہیں۔ انفارچونیٹ کیا ہے کہ وہ نام لے رہے ہیں ان لوگوں کے جو ڈاکٹر ہیں، ڈاکٹر آف فلسفی ہیں، پی ایچ ڈی جنہوں نے کیا ہوا ہے، وہ اس گھناؤنے دھندے میں ملوث ہیں۔ یہ معاملہ، اس کے 2 پہلو ہیں، یا تو اس معاملے کو بہت زیادہ اٹھا لیا گیا ہے، یا یہ معاملہ اتنا کم بھی نہیں ہے، یہ معاملہ ضرور ہے۔ لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اگر کسی خدا نخواستہ کسی ایک بچی کے ساتھ بھی ایسا ہوا ہے، کسی ایک بچی کے ساتھ بھی ایسا ہوا ہے، تو اس کی بھی چھان بین ضرور ہونی چاہیے۔ جو وائس چانسلر ہیں اطہر محبوب صاحب، ان کا موقف یہ ہے، انہوں نے یہ کہا ہے کہ اس سے پہلے کیا کوئی ٹویٹر پہ پوسٹ آئی، اس سے پہلے کیا کوئی کیس رپورٹ ہوا، اس سے پہلے کیا کوئی ایف آئی آر ہوئی، وہ اپنی جو بات، جو دلیل دے رہے ہیں اس میں بھی کسی حد تک وزن تو ضرور ہے، لیکن دوسری طرف جب ہم انہی کے اسٹاف کے بیانات دیکھتے ہیں تو یہ معاملہ یہاں پہ آ کے کچھ سمجھ آتی ہے کہ یہ سارا اچھا نہیں ہے اور یہ اتنا خراب بھی نہیں ہے جتنا اس کو بیان کیا جا رہا ہے۔ لیکن پھر وہی بات آتی ہے کہ استاد کو ہمارے معاشرے میں روحانی باپ کہا جاتا تھا۔ باپ اگر اس طرح کی حرکتوں میں ملوث ہو جائے تو پھر ہم کہاں کھڑے ہیں، ہمارا زوال کیا ہے، اس کی انتہا کیا ہے، ہم کس قدر گر چکے ہیں، یہ آپ کو بھی سوچنا پڑے گا، یہ مجھے بھی سوچنا پڑے گا۔ پھر امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ کیا اس عمل کے باعث بچیوں کو تعلیم سے روک دیے جائے؟ میں سمجھتا ہوں ہرگز نہیں۔ پھر اس سے بڑی بات یہ ہے کہ یہ تو ایک یونیورسٹی کی باتیں آ رہی ہیں۔ میں دیکھ رہا تھا کہ اسی یونیورسٹی کے جو خواجہ فرید کیمپس ہے رحیم یار خان والا، اس سے بھی ایک بچی کا ویڈیو پیغام سامنے آ گیا۔ یہ باقی یونیورسٹیز تک بھی جائے گا، یہ گند ضرور موجود ہے۔ ہمارے ہاں استاد وہ نہیں رہے، ہمارے ہاں کیسز ہوئے ہیں کہ ٹیچر نے اپنی اسٹوڈنٹ سے شادی کر لی۔ اب شرعی اعتبار سے دیکھیں تو اس میں کوئی ممانعت بھی نہیں ہے، لیکن کچھ ہمارے سلسلے تھے، کچھ ہماری تہذیب تھی جس کا کریا کرم ہو چکا ہے۔ اب گورنر پنجاب صاحب خاموش کیوں ہیں اور وزیر اعظم پاکستان خاموش کیوں ہیں؟ دیکھیے، گورنر صاحب کا پہلا کام بنتا ہے، وہ چانسلر بھی ہیں یونیورسٹی کے۔ اطلاعات یہ ہیں کہ جو موجودہ وائس چانسلر ہیں اطہر محبوب صاحب، یہ اگلے چند دنوں میں ریٹائر ہو جائیں گے اور حکومت ان کو ایکسٹینشن کا سوچ رہی تھی۔ اطہر محبوب صاحب کی جو کارکردگی ہے وہ یہ ہے کہ انہوں نے اسلامیہ یونیورسٹی بہاولپور میں سٹوڈنٹس کی تعداد 18,000 سے بڑھا کے 65,000 کر دی ہے، اور یہ اچھی بات ہے۔ اب اس کے لیے انہیں میرٹ بھی کم کرنا پڑا ہوگا، جو بھی کیا۔ پھر دوسرا چیلنج یہ بھی ہے، یہ بھی سننے میں آیا ہے کہ کچھ پرائیویٹ یونیورسٹیز کو بھی اس سے پرابلم ضرور ہوا ہے کہ 18,000 سے 65,000 پہ آپ نے تعداد کر دی ہے، تو شاید جو اسٹوڈنٹ ادھر جانے تھے وہ بھی سرکاری یونیورسٹی میں آ گئے، اور سرکاری جامعہ میں پڑھنے والوں پہ فائنینشیل اعتبار سے بوجھ کم ہوتا ہے اور سرکاری جامعات کی کریڈیبلٹی نسبتاً زیادہ ہی ہوتی ہے۔ پرفارمنس وائز اطہر محبوب صاحب سے متعلق یہ انکشافات بھی ہیں کہ بہتر ہے۔ چانسلر صاحب یہ چاہتے ہیں کہ ان کو ایکسٹینشن دی جائے، شہباز شریف صاحب یہ چاہتے ہیں کہ ان کو ایکسٹینشن دی جائے، نون لیگ یہ چاہتی ہے کہ ان کو ایکسٹینشن دی جائے، جبکہ سننے میں یہ آیا ہے، کچھ ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ طارق بشیر چیمہ صاحب اس معاملے کو لے کر خاصے ایکٹیو ہیں کہ ان کا کوئی جاننے والا یا رشتہ دار ہے کہ اس کو چانسلر لگا دیا جائے۔ اب یہ 2 ہاتھیوں کی لڑائی ہے جس میں گھاس پس رہا ہے، لیکن خاموشی، یہ معاملات جو رپورٹ ہوئے ہیں اس پر چانسلر صاحب یعنی گورنر پنجاب بلیغ الرحمان صاحب کی، ان کا تو تعلق بھی بہاولپور سے ہے، یہ میری سمجھ سے باہر ہے۔ اس پہ انہیں ضرور کچھ نہ کچھ اپنی لائن ڈرا کرنی چاہیے، اپنے نقطے کو کلیئر کرنا چاہیے۔ پھر ساتھ ہی ساتھ یہ بھی معاملہ آ رہا ہے کہ یہ معاملہ کیا سیاسی معاملوں پہ اس یونیورسٹی کو بدنام کیا جا رہا ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ ایسا نہیں ہے۔ جو اجاز شاہ کی سٹیٹمنٹ ہے، جو بیان ہے، اس کو دیکھیں تو یہ گند ضرور موجود ہے۔ اس گند کا صفایا کرنے کے لیے میں نے کل بھی بات کی تھی کہ جس طرح آپ نے فاسٹ ٹریک موٹر وے ریپ کیس کو اس کی انکوائری تفتیش کی تھی، اس کو ایگزیکیوٹ کیا تھا، پروسیکیوٹ کیا تھا، اس کو ویسے کیا جائے، اور یہ تب ہوگا جب وزیر اعظم صاحب اس کا نوٹس لیں گے۔ یہی آج کے معاملات تھے اور یہی آج کی خبر تھی۔ فیصل عباسی کو آج کے وی لاگ سے اجازت دیجیے۔